अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड पे मौजूद वगैरह में खुश आमदीद। पेशावर हमले के बाद कल होने वाली कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के बाद बड़े बड़े धमाके हुए हैं जनाब, बड़े जोरदार धमाके। बल्कि अगर मैं ये कहूं कि उन धमाकों के नतीजे में बहुत सारी शख्सियात तरा निकल गए तो ये कहना भी कुछ ज़्यादा गलत नहीं होगा। अगरचे जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब की ज़ेर सरबराही उस जो कॉन्फ्रेंस है उसका बुनियादी मकसद पेशावर हमले के तनाजुर में इकदामात क्या क्या लेने हैं और किस तरीके का ऑपरेशन चलाना है, इसको मद्देनज़र रखते हुए कुछ न कुछ चीज़ों को प्लान किया गया था। लेकिन उस कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम के फौरी बाद होने वाले अचानक सियासी धमाकों ने इस कॉन्फ्रेंस के ताने बाने जाकर जुड़वा दिए हैं उन शख्सियात के साथ जिनके बारे में ये इतलात आ रही हैं वो बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक आ रही हैं। और ख़ास तौर पर चौधरी परवेज़ इलाही साहब की रिहाइश गाह पर रात गए या आप ये कहें कि अल सुबह पड़ने वाले छापे ने जो पूरी की पूरी सूरत हाल है उसको बदल के रख दिया है। और इस तनाजुर में जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब के फ़र्जंदे अर्जुमंद हैं चौधरी मुन्नस इलाही साहब, उनकी तरफ से इस बात का इजहार करना कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब की रिहाइश गाह पर हमले के पीछे इस्टेब्लिशमेंट है ने ये जो ताने बाने हैं जिसका मैं आपके साथ जिक्र कर रहा हूँ कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के साथ, उसको उस सिमत में ना सिर्फ जोड़ दिया है बल्कि उसके बाद सोशल मीडिया पर चलने वाली मुहिम ने भी इसी बात का तासुर दिया है कि जनाब जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई थी उसका बुनियादी मकसद दहशतगर्दों की बीखगनी नहीं था बल्कि हकीकी सियासी कुव्वतों को कैफरे किरदार तक पहुंचाने की कोशिश थी और उसी के लिए ये सारे के सारे इकदाम किए गए। लेकिन हकीकी सूरत हाल इससे ज़रा थोड़ी सी मुख्तलिफ नज़र आती है कि हुआ क्या हुआ ये कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब की रिहाइश गाह के ऊपर छापा मारा गया और तकरीबन 25 से 30 पुलिस मोबाइल्स ने गुजरात में चौधरी परवेज़ इलाही साहब की जो रिहाइशगाह है जिसको कुंजा हाउस कहते हैं उसको घेरे में ले लिया और 4 घंटे तक ये मुहासरा जारी रहा। और सुबह 4 बजे के करीब ये छापा मारा गया, दाखिल होने की कोशिश की गई ऐनी शाहिदीन के मुताबिक, लेकिन वो जो है पुलिस वाले वो जो उस रिहाइशगाह है उसके अंदर जो है वो दाखिल नहीं हो सके। सूरज तुलू होने के बाद इस मुहासरे को ख़त्म कर दिया गया। चौधरी फैमिली के जो ज़राए हैं उनका ये कहना है कि जिस वक़्त ये छापा मारा गया गुजरात में उस वक़्त चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो गुजरात में अपनी उस रिहाइशगाह में मौजूद नहीं थे। और उसके बाद फिर जब ये बताया गया पुलिस वालों को कि जनाब ऐसे कोई मौजूद नहीं है, थे चौधरी फैमिली का कोई बंदा नहीं रह रहा, तो फिर उसके बाद इस मुहासरे को ख़त्म किया गया। पुलिस का ये कहना है कि जनाब हमने ये जो छापा मारा है ये चौधरी परवेज़ इलाही साहब के लिए ये छापा नहीं मारा गया बल्कि ये जो छापा है ये चौधरी परवेज़ इलाही साहब के जो है चौधरी शुजात हुसैन साहब के जो भाई हैं चौधरी वजाहत हुसैन साहब, उनकी गिरफ्तारी के लिए ये छापा मारा गया है क्योंकि उनके खिलाफ और चौधरी परवेज़ इलाही साहब के साहबजादे चौधरी हुसैन इलाही साहब के खिलाफ ये जो एक FIR दर्ज हुई है उस FIR को अमली जामा पहनाने के लिए ये गिरफ्तारियां ज़रूरी थी क्योंकि इनको कई मरतबा ये हदायत की गई कि जनाब आप इस FIR के हवाले से मुतल्लिका थाने में पेश हों, लेकिन ये लोग वहाँ पर पेश नहीं हुए, तो जिसके बाद इसके अलावा और कोई चारा नहीं था कि उनको गिरफ़्तार कर लिया जाए। इसके साथ साथ जो दूसरा मामला है वो है गुजरात के थाना कुकराली में दर्ज मुकदमा, जिसमें 16 फरवरी को पुलिस ने ये मुकदमा दर्ज किया था और कोटला अरब अली खान सिविल हॉस्पिटल के नाम की तब्दीली के ऊपर झगड़ा हुआ था। और वो एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल थी जहां पर मूसा इलाही साहब जो चौधरी वजाहत हुसैन साहब के साहबजादे हैं वो जो अवाम के रद्दअमल के बाद पथराव के बाद वहाँ से जूतियाँ छोड़कर भागते हुए नज़र आ रहे थे। अब ये जो सिचुएशन है बज़ाहिर तो ये इस बात की तरफ इशारा दे रही है कि इस काम के अंदर जो एक रवायती जो एक पुलिस का मामला था वो था, लेकिन चौधरी मुन्नस इलाही साहब ने इस सारे के सारे मामले को एक अलग रंग दे दिया जिसकी वजह से जो सिचुएशन है वो ज़रा थोड़ी सी बिगड़ी क्योंकि चौधरी मुन्नस इलाही साहब इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद नहीं हैं। वो कुछ अरसे के लिए पाकिस्तान से बाहर गए थे, स्पेन गए थे, लेकिन उसके बाद जब यहाँ पर हुकूमत बदल गई, यहाँ पर इमरान खान साहब ने असम्बलियाँ तोड़ दी, तो फिर चौधरी मुन्नस इलाही साहब ने वतन वापस आने से गुरेज कर लिया। उसके बाद वो फ्रांस चले गए और अभी तक वहाँ पर मुकीम हैं। चौधरी मुन्नस इलाही साहब ने ये आज सुबह होने वाली जो वारदात है इसके ऊपर सोशल मीडिया पर एक ट्वीट किया और ट्वीट के साथ उन्होंने जो एक वीडियो है जो छापे की है उसको लिंक किया और उनका ये कहना था कि जनाब ये जो छापा मारा गया है
ہماری رہائش گاہ پر، وہاں پر اس بات کی تو سمجھ آتی ہے کہ پولیس وہاں پر موجود ہو، گھر پر چھاپے کے دوران کالی ویگو ڈالوں کی وہاں پر موجودگی کی سمجھ نہیں آتی۔ اور ان کا جو ٹویٹ ہے جس وقت آپ اپنی سکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں، اس ٹویٹ کے اندر وہ یہ کہتے ہیں، کل رات پولیس نے ہمارے گجرات کے گھر پر ریڈ کی، یہ کوئی وراثت نہ کوئی کیس، نہ کوئی وارنٹ نہ کوئی کیس، پولیس کی 25 گاڑیوں کی تو سمجھ آتی ہے، لیکن یہ 2 کالے ویگو ڈالے کیا کر رہے تھے؟ کیا انڈین جاسوسوں کو ڈھونڈا جا رہا تھا؟ اب یہ جو کالے ویگو ڈالے ہیں، یہ ہماری جو سیاسی تاریخ ہے اس کے اندر بہت زیادہ بدنام ہو چکے، کیونکہ ویگو ڈالوں کی ہر ایک جگہ پر اگر موجودگی ہو تو پھر اس کے اوپر بہت سارے سوالات اٹھتے ہیں، اور ساتھ یہ کہا جاتا ہے کہ ایجنسیاں اس کے اندر انوالو ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ عرصے پہلے لاہور میں چودھری مونس الہی صاحب کے ایک دوست ہیں فرحان صاحب، ان کو بھی گرفتار کیا گیا تھا، اور چودھری مونس الہی صاحب نے اس گرفتاری کے عمل کی ویڈیو بھی اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر پوسٹ کی تھی، اور اس وقت بھی ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ کالے ویگو ڈالے یہاں پر کیا کرے ہیں، میرے دوست کو ویگو ڈالے میں ڈال کر اٹھا کر لے کے جایا گیا ہے۔ بعد میں ایف آئی اے کہے گی کہ جناب ہم نے یہ جو ساری سچویشن ہے اس کے اندر ہمارا کوئی رول نہیں ہے، نہ ہی یہ بندہ ہمارے پاس ہے، اور پھر ایسے ہی ہوا۔ آلدو کہ اس کے بعد فرحان صاحب جو ہیں وہ نہ صرف ریلیز ہوئے بلکہ انہوں نے ہائی کورٹ میں پیشی کے دوران اس بات کا بھی اظہار کیا کہ ان کو کسی نے جو ہے وہ گرفتار نہیں کیا تھا، وہ اپنی مرضی سے شمالی علاقہ جات کی سیر کو چلے گئے تھے۔ قصہ مختصر کہ یہ صرف ایک دھماکہ نہیں ہے، اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت ساری چیزیں جڑتی چلی جا رہی ہیں، اور اس کے نتیجے میں ہمارا یہ جو پولیٹیکل فیبرک ہے اس کے اوپر بہت زیادہ کویسچنز آ رہے ہیں، اور خاص طور پر یہ جو بار بار اسٹیبلشمنٹ کو انوالو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ بھی ایک طے شدہ سوچے سمجھے منصوبے کی ایک کڑی نظر آتی ہے، خاص طور پر اس وقت جب پاکستان اس وقت شدید ترین دباؤ کا شکار ہے، اس وقت جب ایک مرتبہ پھر دہشت گردی کی ایک نئی لہر ابھرتی ہوئی نظر آ رہی ہے، خاص طور پر اس موقع پر جب ایک مسجد پر حملے کے دوران تقریباً 100 کے قریب افراد شہید ہوئے۔ اس موقع پر سیاسی لڑائی کے اندر اسٹیبلشمنٹ کو کھینچنا یقینی طور پر ایک ایسا عمل ہے جس کی پذیرائی نہیں کی جا سکتی۔ آلدو کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی، اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے، کور کمانڈرز کانفرنس کے بعد یہ والے چھاپوں والی کارروائی ہوئی، اس کے اندر بھی کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن ان دونوں کو ایک ساتھ نتھی کرنے کی بات سمجھ میں نہیں آ رہی، کیونکہ ایف آئی آرز درج ہیں۔ اگر اتنا ہی معاملہ تھا، اتنے ہی جو ہے وہ خوف تھا، تو یہ جو ایف آئی آرز تھی ان کی پیروی کرنی چاہیے تھی، تھانے میں پیش ہونا چاہیے تھا، یا عدالت سے جا کر اس کارروائی کے اوپر کوئی ضمانت قبل از گرفتاری کرانی چاہیے تھی، جو لیگل ریمیڈیز ہیں ان کو اویل کرنا چاہیے تھا، نہیں کی گئی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جان بوجھ کر اس معاملے کو الجھایا جا رہا ہے۔ دوسری جانب چودھری پرویز الہی صاحب کی طرف سے جو رد عمل ہے وہ بہت ہی زیادہ، میری نظر کے اندر بہت زیادہ دلچسپ رد عمل آیا ہے، آلدو انہوں نے اس کی مذمت کی ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جناب یہ 2 ماہ کی نگران حکومت اوچھے ہتھ کنڈوں سے باز رہے، اور یہ جو ہے نگران حکومت کی ان غیر قانونی حرکات پر ہم عدالت میں جائیں گے، ہمیں آزاد عدلیہ پر پورا بھروسہ ہے، اب لوگ ان کے گھروں کے سامنے احتجاج کریں گے، محسن نقوی کا کام صاف شفاف الیکشن کرانا ہے۔ لیکن حکمرانوں نے پولیس کو جو ہے وہ انتقامی کارروائیوں پر لگا دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات ان کی طرف سے کی گئی ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ جناب ہم جو ہے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کی سپورٹ سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، یہ میری فیملی کا فیصلہ ہے۔ چودھری شجاعت حسین صاحب کا اگر دل کرتا ہے تو وہ جو مرضی فیصلہ اختیار کر لیں، آلدو کے چودھری جو شجاعت صاحب ہیں ان کی مدت صدارت وہ ایکسپائر ہو گئی ہے، اب ہم نیا صدر لے کے آ چکے ہیں چودھری شجاعت حسین صاحب، لہٰذا اب ہمارا اس معاملے سے لینا دینا نہیں ہے۔ لیکن یہ جو انہوں نے فیملی والی بات کی ہے یہ بڑی عجیب و غریب سی بات ہے۔ اب فیملی کے اندر یقینی طور پر ان کی جو ہے اہلیہ محترمات بھی آ سکتی ہیں، کیونکہ ایک سے زائد ہیں، اور ان کی اولاد بھی آ سکتی ہے، اور اگر انہوں نے یہ فیصلہ اپنے صاحبزادگان اور اپنی ازواج جو ہے محترمات کی وجہ سے کیا ہے، تو پھر تو چودھری پرویز الہی صاحب کی طرف سے میرا خیال ہے کہ یہ پیغام دیا گیا ہے اسٹیبلشمنٹ کو، جناب میرا قصور نہیں، میری بڑھیاں دا تے میرے بچیاں دا بڑا دباؤ سی، اب میں گھر کے اندر لڑائی تو نہیں ڈال سکتا آپ کے ساتھ تعاون کر کے، لہٰذا میری مجبوری کو سمجھیں اور مجھے کچھ گنجائش دے۔ میری نظر میں اس بات کے علاوہ اس کے اندر اور کوئی چیز نظر نہیں آتی، لیکن ایک اس پولیٹیکل ایکٹیویٹی جو آج
सुबह हुई है उसके नतीजे में एक दम से एक नई सिचुएशन डेवलप हुई है। दूसरी जानिब जिस दूसरी सियासी शख्सियत का इस सारे वाक़यात के अंदर तरा निकला है वो शेख रशीद साहब हैं। शेख रशीद साहब ने पहले मलबा डाला आसिफ अली जरदारी साहब पर और इमरान खान के कान भरे कि आप आसिफ अली जरदारी साहब के ख़िलाफ़ बयान दें, और ये चीज़ें मीडिया पर मौजूद हैं। फिर ये जो हैं शेख रशीद साहब के कहने पर इमरान खान साहब ने अपने ऊपर एक नए कातलाना हमले की कहानी को घड़ा और उसकी जिम्मेदारी डाल दी आसिफ अली जरदारी साहब पर, यह कहते हुए कि उन्होंने किसी दहशतगर्द तंजीम के साथ रब्ता भी किया है और पाकिस्तान के ताकतवर इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशंस भी आसिफ अली जरदारी साहब के इस प्लान में उनके साथ मौजूद हैं। ये बात हो गई। शेख रशीद अहमद साहब की मुलाकात हुई 2 मरतबा इमरान खान साहब के साथ, और फिर उसके बाद उन्होंने ये बात की। फिर उन्होंने मुख्तलिफ टीवी इंटरव्यूज़ में इस हवाले से जिक्र किया। एक दरख्वास्त थी जो जमा कर दी गई थाना अपारा, और वहाँ पर यह कहा गया कि जनाब शेख रशीद ने ये इल्ज़ाम लगाया है, लिहाजा शेख रशीद को बुलाकर इसके सबूत लिए जाएं। फिर शेख रशीद अहमद साहब की तरफ से ये बात सामने आई कि जनाब मैंने अपने वकील को भेजा, SHO ने ये मेरा जो जवाब है उसको वसूल करने से इनकार कर दिया। लेकिन उसके बाद शेख रशीद साहब की तरफ से SHO के सामने जो बयान जमा कराया गया, जो इस वक्त सोशल मीडिया पर भी मौजूद है, उसके अंदर शेख रशीद साहब कहते हैं मुझे तो पता ही नहीं है आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से, मैंने तो ऐसी कोई बात की ही नहीं है। ये बयान वहाँ पे उन्होंने जमा कराया और उसके बाद फिर वो अपने पहले जमा कराए गए बयान से मुकर गए, और फिर उनका ये कहना है कि नहीं, आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से मेरे पास इंफॉर्मेशन मौजूद है, लेकिन ये इंफॉर्मेशन मैं सिर्फ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर को दूंगा। इसका मतलब ये है कि मेरी लाइन सीधी होनी चाहिए। दूसरी जानिब जो मुतलका थाना है उसने जो शेख रशीद साहब का भी तरा निकाल दिया, ये कह के कि जनाब आज शाम तक पेश हो, नहीं तो असीं तुहानूं आप जड़ा ना बुला के थाने बिठा लांगे। अब इसका मतलब ये है कि शेख रशीद अहमद साहब की भी गिरफ्तारी के इम्कानात पैदा हो गए हैं, और ये वजह है कि शेख रशीद साहब भी अदालत के इस वक्त जो है पास मौजूद हैं, जहाँ पर उन्होंने इस बात की दरख्वास्त की है कि जनाब ये SHO ने मुझे पकड़ लेना है और लिहाजा मुझे जो है बेल बिफोर अरेस्ट दे, ताकि मैं वो इस गिरफ्तारी से बच सकूं और इस तफ्तीश के अंदर शामिल हो सकूं। अब कहने का मतलब ये है कि भाई इतनी ज़्यादा आपको आगे बढ़ने की ज़रूरत ही क्या है। देखें, हर एक चीज़ पाकिस्तान के अंदर ये बदकिस्मती है। मैं आपसे बिल्कुल हकीकी बात कर रहा हूँ कि यहाँ पर हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं वो इक़्तिदार में आने के लिए अवाम यानी मेरे और आप पर भरोसा करने की बजाय ये जो महल्लाती साजिशें हैं, ये जो गठजोड़ होता है, ये सिर्फ इसी के ऊपर फोकस करते हैं। माजी के अंदर यही होता रहा। अदरवाइज़ काफ लीग जब मुशर्रफ दौर के अंदर बनी थी, क्या काफ लीग हुकूमत बना सकती थी? क्या काफ लीग के अंदर कोई इतने बड़े को पहलवान इलेक्टेबल्स या ऐसे कोई क्राउड पुलर मौजूद था जो नवाज शरीफ या बेनज़ीर भुट्टो उस वक्त उनका मुकाबला कर सकते नहीं था? लेकिन चूंकि ये गठजोड़ था, इक़्तिदार में आने के लिए इस्टेब्लिशमेंट ने माजी के अंदर बहुत सारा काम किया। अभी रिसेंटली इमरान खान साहब का हाइब्रिड रजीम का जो तजर्बा है, ये हमारे गले का फंदा बन चुका है। ना हम इससे निकल पा रहे हैं और ना ही हम इसको सस्टेन कर पा रहे हैं, क्योंकि इसके नतीजे में हमारा जो मुल्क है, हमारा जो मुआशरा है, हमारी जो मुआशरत है और हमारी जो मईशत है, ये तमाम की तमाम एक ऐसे दलदल में उतर चुकी हैं जहां से इसको वापस खींचने की या इससे बाहर निकलने की जितनी भी कोशिश की जा रही है, हम उस दलदल में धंसते चले जा रहे हैं। ऐसी सिचुएशन में भी पॉलिटिकल एलीट अगर दोबारा माजी की ही गलतियों को दोहराना चाहती है और इस्टेब्लिशमेंट को भी मजबूर करना चाहती है कि वो माजी की गलतियों को दोहराए, यानी सियासी अमल के अंदर मुदाखलत करे, सियासी अमल के अंदर एक फरीक का किरदार अदा करे, तो फिर इसका मतलब ये है कि हम पाकिस्तान को वो जो दलदल जिसके अंदर हम धंस चुके हैं, उस दलदल से बाहर निकालने के लिए तैयार नहीं। इस वक्त होना क्या चाहिए? 2 इश्यूज हैं और इन 2 इश्यूज के ऊपर सबको मुत्तफिक होकर जो है वो सर जोड़कर ना सिर्फ बैठना चाहिए बल्कि जो भी फैसले हों उन पर अमल दरामद करना चाहिए। नंबर 1, दहशतगर्दी की मौजूदा लहर की सरकोबी, जिसको एड्रेस किया गया है कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में, और इस अज़्म का इजहार किया गया है कि ये जो दहशतगर्द हैं इनके घरों तक इनका पीछा किया जाएगा और इनको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा, और जब तक ये हम दहशतगर्दी के इस नासूर का मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा नहीं कर देंगे, हम चैन से बैठेंगे। और इसके ऊपर पाकिस्तान के अवाम और पाकिस्तान की पॉलिटिकल जमातों को बैक आवाज़ होकर
اس ریزالو کا ساتھ دینا چاہیے، اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں۔ دوسرا ایشو ہے اس وقت پاکستان کی معیشت کا۔ ہر گزرتا دن پاکستان کی معیشت کے اوپر دباؤ بڑھا رہا ہے، ہر گزرتا دن پاکستان کی معیشت کو ڈبو رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ معیشت ڈوبنے کا یا معیشت کے اوپر آنے والے دباؤ کے جو اثرات ہیں وہ مجھے اور آپ کو یعنی پاکستان کے عوام کو بھگتنے پڑیں گے، جن کا معیشت کی بدحالی کے اندر کسی طرح کا کوئی کردار نہیں ہے۔ ہم اپنے حصے کا کام بھی کر رہے ہیں، اپنے حصے کا بوجھ بلکہ اپنے حصے سے بڑھ کر بوجھ ادا کر رہے ہیں، لیکن وہ طبقات جس کو ہم یہ کہا جاتا ہے کہ جناب یہ ایک ایلیٹ کلاس ہے، اس کے اوپر آج تک کسی طرح کا کوئی دباؤ نہیں ڈالا گیا۔ ستم تو یہ ہے کہ 22 کروڑ پاکستان کی آبادی میں سے صرف 1% لوگ ایسے ہیں جو ٹیکس پیئرز ہیں، اور باقی کے تمام لوگ جو ہیں وہ انڈائریکٹ ٹیکسز ادا کرتے ہوئے، وہ جو باقی لوگ ہیں جن کو ٹیکسز ادا کرنے چاہیے ان کے حصے کا بوجھ بھی اٹھائے چلے جا رہے ہیں، اور اس سمت کے اوپر توجہ دینے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے اقتدار کے ایوانوں کے اندر وہ تمام لوگ موجود ہیں جن کا تعلق ہی اشرافیہ سے ہے، کوئی انڈسٹریلسٹ ہے، کوئی جاگیردار ہے، کوئی وڈیرا ہے، کوئی پیر ہے، کوئی فقیر ہے، لیکن جو عام آدمی ہے، میں اور آپ ہیں، نہ ہماری دسترس ہے اقتدار کے ایوانوں تک، اور نہ ہی ہماری آواز کو اقتدار کے ایوانوں میں سنا جاتا ہے، اور نہ ہی اس کی کوئی اہمیت دی جاتی ہے۔ اور اس مسئلے کو صرف اور صرف اسی صورت میں ایڈریس کیا جائے گا جب عام آدمی اقتدار کے ایوانوں پارلیمان تک پہنچے گا، لیکن وہاں تک پہنچنے کو بھی اس عمل کو بھی اس حد تک پیچیدہ اور مہنگا کر دیا گیا ہے کہ عام آدمی انتخابی عمل میں حصہ لینا تو بڑی دور کی بات ہے، عام آدمی کا انتخابی عمل کے اوپر سے اعتماد بھی ختم ہوتا چلا جا رہا ہے، اور اس اعتماد کی کمی یقینی طور پر ہماری پولیٹیکل اشرافیہ اور ہماری یہ جو معاشرتی اشرافیہ ہے ان کو اس کا فائدہ ہے، کیونکہ ان کے راستے میں ان کے آبجیکٹیوز کے اندر کسی طرح کی کوئی روک ٹوک نہیں ہے۔ اب اگر اس موقع پر بھی ہماری جو حکمران قیادت ہے، ہماری جو اپوزیشن ہے، ہماری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں، چاہے وہ ایوان میں موجود ہیں یا نہیں ہیں، جب تک یہ سب مل کر اس بات کا فیصلہ نہیں کریں گے کہ ہمیں اس ڈوبتے ہوئے پاکستان کو نہ صرف اس بھمر سے نکالنا ہے بلکہ اس کو ایک ایسے سسٹینیبل راستے پر ڈالنا ہے جہاں سے پاکستان اقتصادی ترقی کے ثمرات سے فائدہ اٹھا سکے، اور اس کے لیے ہمیں چاہیے ہمیں کرنا کیا ہوگا، ہمیں صرف اور صرف اپنی انا کی قربانی دینا ہوگی، اور عام آدمی کو بالواسطہ ٹیکسز کے بوجھ سے نجات دلاتے ہوئے جو حقیقی معنوں میں ان ٹیکسز کا بوجھ اٹھا سکتے ہیں اس کو شفٹ کرنا ہوگا۔ ادروائز ہمارے لیے جو سچویشن ہے یہ خراب رہے گی، ادروائز یہ جو چھاپوں سے ان کے طرح نکلتے رہیں گے اور مہنگائی سے ہمارا سانس اکھڑتا رہے گا۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔